अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पर्सपेक्टिव नुक्ता नज़र उवैस इकबाल के साथ जियो टीवी पे। नाज़रीन, बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि नमाज का दर्जा कौल का है और ज़कात अगर अदा की जाए तो कौल सच्चा साबित होता है। और जो ज़कात की जो ट्रांसफॉर्मेशनल जो पावर है जो है वो लोगों के फ्यूचर को चेंज करने के हवाले से या कम्युनिटी के अंदर बैलेंस क्रिएट करने के हवाले से वो यकीनन कमाल का कॉन्सेप्ट है जो इस्लाम ने जो है वो इस पूरी दुनिया को दिया। लेकिन सवाल ये कि अगर ज़कात सही मानों में सही वक्त पे सही जगह पे अदा होगी तो फिर हमें उसका इम्पैक्ट नज़र आएगा। अक्सर यहाँ पे सवाल होता है कि हम कनाडा अमेरिका के अंदर रहते हैं और ज़ाहिर है यहाँ रहने के बावजूद हमें अपनी ज़कात तो देनी है, चाहे आप कहीं भी रहें, लेकिन ये बहस होती है कि क्या अपनी ज़कात को हम पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, जिन ममालिक से हम आए हैं वहाँ पे ख़र्च करें या जिस सोसाइटी में हम रहते हैं वहाँ पे अपना इम्पैक्ट क्रिएट करें और उसकी जो पॉजिटिव इम्प्लीकेशंस होंगी आपके अपने लिए, कम्युनिटी के लिए और ओवरऑल उस पूरी लोकेलिटी के लिए, उस हवाले से हम शायद कम तवज्जो देते हैं। और यही वजह है कि आज हम इस हवाले से बात करेंगे। विल आल्सो डिस्कस कि हाउ डू वी ब्रिंग द बैलेंस बिटवीन द टू अप्रोचेस। इसी के हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं नेशनल ज़कात फाउंडेशन के रिप्रेजेंटेटिव्स। सबसे पहले जनाब शोएब मंसूरी साहब जो रीजनल डेवलपमेंट मैनेजर हैं, वेलकम टू द शो। और उनके साथ बैठे हैं ज़ैद मिर्ज़ा साहब जो प्रोग्राम डायरेक्टर हैं। आप दोनों को मैं खुश आमदीद कहता हूँ आज के शो में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, थैंक यू सो मच, आपने हमें यहाँ बुलाया, बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। मेरी आपसे जिक्र कर रहा था शो से पहले भी कि आला साहब से बात हुई जो आपके थोड़ा पूछूंगा अभी फाउंडर्स कौन हैं, उनसे जिक्र निकला नेशनल ज़कात फाउंडेशन का। तो मुझे ऐसा फील हुआ कि अभी भी गो कि ऑर्गेनाइजेशन हैज़ बीन मैच्योर्ड इनफ, लेकिन अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो NZF के इनिशिएटिव से वाकिफ़ नहीं है। तो सबसे पहले वाई नॉट शोएब साहब आप थोड़ा सा बताएं, बल्कि इससे पहले कि आप इस तरफ आएँ NZF की तरफ, पहले तो ज़कात की बेसिक बता दें। जनाब, ज़कात पिलर है इस्लाम का, जो हम सीखते हैं कि 5 बुनियादों के ऊपर मबनी है इस्लाम। कलिमतु शहादा कि आप शहादत लीजिए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नमाज की अदायगी और फिर सौम जो रमज़ान में होते हैं, फिर ज़कात और फिर हज। तो ज़कात बल्कि एक बुनियाद है हमारे दीन का। तो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यही सिखाया है और कुरान मजीद में भी तकरीबन 30 से ज़्यादा मरतबा जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला नमाज का ज़िक्र करते हैं तो साथ में ज़कात का भी ज़िक्र करते हैं। तो ज़कात है जो माशरे के अंदर पैसे वाले हैं उनको देना चाहिए ज़कात, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनके ऊपर ये फ़र्ज़ किया है कि आपने, और इसके बहुत सारे हम फ़ायदे देखते हैं कि आपने देख रेख करनी है उन लोगों की जो माशरे में जिनके पास दे डोंट हैव इनफ, और उसके लिए भी थ्रेशोल्ड और ये सारी डिटेल्स ज़कात की किताबों में और ज़कात के जो हम लोग वर्कशॉप्स करते हैं उसमें सारी इन डेप्थ में जाते हैं। लेकिन एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा हमारे सामीन कराम को, और वो ये है कि जो ज़कात का जो लफ्ज़ी माना है वो है तज़कियतुन नफ्स। आप जो दिल के अंदर जो होती है एक ग्रीड या पैसों से जो लगाव है, आपको अल्लाह ताला ने दिया है, हालांकि माल तो दौलत उसी की है, तो उसने जो दिया है उसमें से आप खर्च कीजिए। तो उससे आप सबसे पहले अपने अंदर की साफ़ सुथराई करते हैं और फिर माल की भी साफ़ सुथराई, तज़किया नफ्स भी है और माल की जो है वो सफाई भी है। ज़ैद साहब आप थोड़ा सा बताएं, जो नेशनल ज़कात फाउंडेशन है इनका आपको जो पूरा फोकस है वो कनाडा पे है, ठीक है? जिस सोसाइटी में हम रहते हैं ज़कात यहीं कलेक्ट की जाए, यहीं डिस्पर्स की जाए और यहीं माशरे में इसका इम्पैक्ट क्रिएट किया जाए। तो पहले NZF के बारे में बता दें कि कौन इसके फाउंडर्स हैं, कितने अरसे से आप लोग काम कर रहे हैं और क्या आपकी टोटल जो है वो कलेक्शन वॉल्यूम है। जी बिस्मिल्लाह। तो कनाडा में हमें 2013 से हमने शुरू किया काम। तो पहला साल हमारा काफ़ी स्लो था, आप इमेजिन कर सकते हैं, एक स्टार्टअप की तरह हमने किया। कुछ लोग जो थे वो इकट्ठे हुए, उन्होंने कहा कि हमें ज़कात के ऊपर कुछ काम करना चाहिए जो यहीं पे हम कलेक्ट करें और यहीं पे हम लोगों तक ज़कात पहुँचाएँ जो हकदार हैं। तो असल में उससे भी पहले 2010 में ये UK में शुरू किया गया नेशनल ज़कात फाउंडेशन के नाम से।
پھر وہ جب 2 سال ان کے ہو گئے وہاں پہ انہوں نے کچھ پالیسیز اور پروسیسز وغیرہ اسٹیبلش کیے, انہوں نے ان کے تھوڑی ذرا مومنٹم بنا ان کا, تو انہوں نے کہا کہ اب باقی ملکوں میں بھی لے کے جانا چاہیے ویسٹ میں, اور کہاں ہم لے کے جا سکتے ہیں یہ کام. تو کینیڈا اور آسٹریلیا پہ چوز کیا گیا. 2013 میں ہم نے کام شروع کیا. تو الحمدللہ ہماری جو ہے جو بھائی اور بہنیں جنہوں نے شروع کیا شروع میں یو کے میں اور یہاں پہ زیادہ تر, تو وہ اب اپنے اور کاموں میں لگے ہوئے ہیں. وہ یہ کام شروع کر کے جو ہے they moved on to other things. تو الحمدللہ ان سے ہم نے بہت سیکھا, ان سے ہم نے شروع میں بہت سیکھا, اور ابھی تک ہم سیکھ رہے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم اس کام میں جو ہے ماہر ہیں, ہم فل ایکسپرٹیز ہوگی ہے ہماری, نہیں. ہم بھی روزانہ سیکھ رہے ہیں کہ سفر جاری ہے جی, کہ زکوٰۃ جو ہے کس طریقے سے اس ملک میں بیسٹ طریقہ کیا ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے کا, کس طرح کلیکشن ہو اور کہاں پہ ڈسٹریبیوشن کی جائے, کس طرح سے ہم لوگوں کو ڈھونڈیں جو حقدار ہیں. کچھ لوگ سامنے آنے کے لیے بہت آسانی سے لا کے وصول کر سکتے ہیں زکوٰۃ, لیکن کچھ لوگوں میں جو شائنس ہوتی ہے, پہنچنا مشکل کام, ان تک پہنچنا کس طریقے سے پہنچیں, اور وہ جو پروسیس ہوتا ہے اور ایکسیسیبلٹی جسے کہتے ہیں, تو وہ کس طرح لوگوں پہ کو ہاؤ ڈو وی گیٹ دیم ٹو وارم اپ ٹو دا آئیڈیا کہ بھائی یہ زکوٰۃ انہی کا حق ہے. ٹھیک. تو اب 2013 سے آپ لوگ کام کر رہے ہیں اور آپ نے یو کے سے بھی بینیفٹ لیا, لرننگ پروسیس سے آپ گزرے. تو اس وقت آپ کی 2020-21 کو دیکھا جائے تو آپ کی سالانہ زکوٰۃ کلیکشن کیا بنتی ہے؟ ٹوٹل جو ہے ہماری آرگنائزیشن میں 2 مین پروگرامز ہیں. ایک ہمارا یہ زکوٰۃ کا پروگرام ہے جس کے بارے میں ہم پہلے بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ ہمارا ایک شیلٹرنگ پروگرام بھی ہے نساء ہومز کے نام سے. نساء ہومز, I know that. I did fundraising for them before. ضرور. تو اگر وہ دونوں ملا کے دیکھا جائے ہمارا کام تو 7 سے 8 ملین کے قریب ہے سالانہ ایز آف دس ایئر الحمدللہ. تو دیکھا جائے تو ہم نے 18,000 سے شروع کیا تھا جو پہلا سال تھا ہمارا. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بہت ہم نے جو ہے اس کے اندر دیکھا ہے مومنٹم اور گروتھ. تو 7 سے 8 ملین ڈالر جو ہے ماشاء اللہ آپ لوگ سالانہ بنیاد پہ کلیکٹ کر لیتے ہیں, جمع کر لیتے ہیں مختلف سورسز سے لوگوں کو انگیج کر کے. جی, اور یہ گراس روٹس آپریشن ہے ایک طرح سے آپ سمجھا جائے کہ ہم بڑی بڑی انسٹیٹیوشنز یا بڑی جو گرانٹ فنڈنگ وہاں تک نہیں گئے, وہاں تک ہم گئے ہیں لیکن بہت کم. ٹھیک ہے. ہمارا پرائمری جو ہے جو توجہ ہماری ہے وہ یہ ہے کہ ہم گھروں تک پہنچیں. عام لوگ جو پیسہ کما رہے ہیں, اس ملک میں رہ رہے ہیں, اس ملک میں جاب کر رہے ہیں, ان کے پاس جو بھی ویلتھ ہے, جو بھی مال ہے ان کے اوپر, اس کے اوپر زکوٰۃ ہے. بالکل ہے. اگر وہ نصاب سے اوپر ہیں 1 سال کے لیے تو ان کے اوپر نصاب ہے, ان کے اوپر زکوٰۃ ہے. اور ملین کے حساب سے لوگ ہیں الحمدللہ یہاں کینیڈا میں جو مسلمان ہیں. تو ہمارا ارادہ یہ ہے کہ ہم نے ہر گھر تک پہنچنا ہے. ٹھیک. اور صرف یہ نہیں کہ ہم ان کی زکوٰۃ ہم چاہتے ہیں یا ہم کلیکٹ کرنا چاہتے ہیں. ہمارا پرائمری جو ہے فوکس وہ یہ ہے کہ بھی پہلے ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کریں, ان کو یہ جو اس فریضے کے اوپر ان کو جو ہے وہ پوری انفارمیشن دے تاکہ یہ فریضہ وہ صحیح سے ادا کر سکیں. ایگزیکٹلی. اور اس کے بعد پلیٹ فارم فراہم کیا جائے کہ اس فریضے کی ادائیگی کے لیے کس پلیٹ فارم کو استعمال کیا جا سکتا ہے تاکہ زکوٰۃ جو ہے وہ اپنے مصرف پہ جا کے لگ جائے. شعیب منصوری صاحب, جیسے انہوں نے بتایا کہ 7-8 ملین ڈالر ہیں اور آپ کا ایک پروجیکٹ ہے نساء ہوم کے نام سے جہاں پہ آپ خواتین کو شارٹ ٹرم جو ہے وہ شیلٹر دیتے ہیں. کمیونٹی کے بہت سارے مسائل ہیں, کسی کی جو ہے وہ ڈومیسٹک وائلنس کے ایشوز ہیں, کسی کے طلاق کے ایشوز ہیں, کسی کے اور بہت سارے مسائل ہیں جہاں پہ رات کے پچھلے پہر ایسے اداروں کی ضرورت پیش آ جاتی ہے. تو نساء ہوم تو ایک پروجیکٹ ہو گیا. باقی جو زکوٰۃ آپ کی ہے جو میجر پورشن ہے, آپ اس کو لوکل سوسائٹی پہ کیسے اسپینڈ کرتے ہیں؟ ویری گڈ کویشچن. ہماری کوشش یہی ہوتی ہے جس طرح زید مرزا صاحب نے فرمایا کہ گراس روٹس لیول کے اوپر کس طرح کے بینیفیشریز ہیں, کون ہیں وہ لوگ جو زکوٰۃ کے مستحق ہیں. تو ہماری ایک پوری ویٹنگ پروسیس ہے, بڑی روبسٹ ویٹنگ پروسیس ہے جس کے تھرو قرآن اور سنت کی روشنی میں اویس صاحب ہم یہ کھنگالتے ہیں لوگوں کو جب اپلیکیشنز آتی ہے کہ یہ صحیح سے بیٹھ رہے ہیں یا نہیں. تو قرآن کے کی روشنی میں سورہ 9 ورس 60, اور میں چاہوں گا سب مسلمان اس ریفرنس کو یاد کر لیں, سورہ توبہ سورہ 9 اور آیت نمبر 60. اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے 8 اقسام پیش کی ہیں زکوٰۃ کے جو مستحق ہیں. تو ہماری جو زکوٰۃ کی ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ایسے لوگوں کے اوپر, کیونکہ اکثر میں امام بھی ہوں کمیونٹی میں, جی ٹی اے میں تقریباً 10 سال سے زیادہ الحمدللہ اپنے پروگرامز وغیرہ میں خطیب بھی ہوں تھرو آؤٹ دا جی ٹی اے, میں ٹاکس بھی دیتا ہوں. تو میں نے یہی پایا ہے کہ ہماری کمیونٹی میں ایک ایٹیٹیوڈ ہے یا آپ سمجھ لیں ایک تھاٹ ہے کہ یہاں تو لوگوں کو زکوٰۃ کی ضرورت ہی نہیں ہے, کیونکہ
इतने सारे सब अच्छा है। वेलफेयर है, सर्ब जब कोविड आया था तो सर्ब मिल रहा था सबको, और चाइल्ड टैक्स है, CCTV है, और ये सारी चीज़ें जो भूल जाते हैं लोग वो ये है कि जो अंग्रेज़ी ज़ुबान में कहते हैं दे फॉल थ्रू द क्रैक्स। कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनका स्टेटस नहीं है, जिनके पास शायद सिन नंबर भी नहीं है, अब वो मुसलमान हैं, क्या हम उनको छोड़ दें जस्ट बिकॉज लेट्स से दे डू नॉट हैव स्टेटस। फिर साथ में कोविड के बाद काफ़ी सारे लोगों के साथ जॉब सिचुएशन, जो उनकी फाइनेंशियल सिचुएशन वो एकदम ख़त्म हो गई, जॉब्स गई हैं लोगों की, तो ऐसे भी एप्लीकेंट्स आते हैं हमारे पास जो दे आर स्ट्रगलिंग कि हम पुट फूड ऑन द टेबल या फिर हम रेंट पे कर सकें। तो ऐसे सब एप्लीकेंट्स जो आते हैं, हमारी कोशिश यही होती है कि हम ऐसे लोगों को हेल्प कर सकें। और जिस तरह जैद साहब ने कहा कि डिग्निटी जो है, लोगों को एक हिचकिचाहट होती है कि हम किस तरह से ज़कात को हासिल करें, और मेरा काम है एज एजुकेशन, क्योंकि मैं एजुकेशन डिपार्टमेंट को भी हेड करता हूँ एट नेशनल ज़कात फाउंडेशन, उसमें ये कि ख़ास तौर पे अब मैं बात करूँगा एज ए कैनेडियंस हमें कोई मसला नहीं होता अगर हम सर्ब लें या CCTV लें या चाइल्ड टैक्स बेनिफिट लें गवर्नमेंट से, लेकिन ज़कात के नाम पे हमें एक स्टिग्मा महसूस होता है, अरे ये मैं ज़कात ले रहा हूँ, ये क्या, सुभान अल्लाह, ये तो खुदा ताला ने आपके लिए एक एवेन्यू खोल के रखा है जिससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं, आप मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। तो नेशनल ज़कात फाउंडेशन में वन ऑफ द कोर वैल्यूज़ हमारी ये है कि डिग्निटी जो ज़कात के एप्लीकेंट्स हैं उनके साथ हमें बिल्कुल नहीं खेलना है, उनकी डिग्निटी हमें रखनी है, मेंटेन रखनी है। बिल्कुल ठीक। नाज़रीन, यहाँ पे हम एक छोटी सी ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इस प्रोसेस को थोड़ा सा और समझेंगे। आपके भी कुछ मिलने वाले होंगे, आप देखते होंगे या तो वो सफ़ेद पोश हैं कि अपने मुंह से जिक्र नहीं करते, या उन्होंने अगर मुंह से जिक्र भी किया है तो आप ऐसे इदारों को ढूंढते हैं। पाकिस्तान में ऐसे इदारे ढूंढना मिलना आसान होता है, लेकिन ये भी हमारे लिए एक बड़ी नेमत है कि नेशनल ज़कात फाउंडेशन की शक्ल में कनाडा में एक ऐसा इदारा मौजूद है कि जो इस गैप को फिल करने में मददगार साबित हो सकता है। और ये भी जानेंगे ब्रेक के बाद वापस आते हुए कि क्या नेशनल ज़कात फाउंडेशन जो लोकली ज़कात इम्प्लीमेंट करना चाहती है वर्सेस और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो आपसे रब्ता करती हैं मुख्तलिफ ओवरसीज़ प्रोजेक्ट्स पे ज़कात लगाने के लिए, तो क्या कोई कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो रहा है या किस तरह से हम हार्मनी और बैलेंस रखते हुए तमाम इनिशिएटिव्स को साथ साथ लेके चल सके। नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा ब्रेक के बाद। कढ़ाई खानी हो तो सिर्फ कराची की, मसालों से भरी हॉट एंड स्पाइसी सी, कबाब हो बिहारी और निहारी भी, उफ तो फिर मजा आ जाए। कढ़ाई पॉइंट सबको जाना है, कढ़ाई पॉइंट पे ही खाना है। कढ़ाई पॉइंट बिरयानी आ जाए हाथ रुकते नहीं, बटर चिकन से मेरा दिल भरता नहीं। लाहौरी चने और गरम गरम नान, दिल बोले ब्रिंग इट ऑन। कढ़ाई पॉइंट सबको जाना है, कढ़ाई पॉइंट पे ही खाना है। कढ़ाई पॉइंट। Are you purchasing a new home, looking to get a new mortgage, or renewing your existing mortgage? Kamran Qureshi is here to guide you through the mortgage approval process to get you the lowest available rates in the market. Kamran specializes in residential mortgages for primary or investment properties, refinancing for debt consolidation, serving the community for 17 years. For best mortgage rates and trusted advice, call Kamran Qureshi today at 647-280-6663. हमारा रवैया और तर्ज अमल दोनों जन्म लेते हैं हमारे एहसासात और जज्बात से, जो वजूद पाते हैं हमारी सोच और नुक्ता नज़र से। मुस्बत सोच रखना और हर मामले में नुक्ता फहम होना बनता है बाइस इंसानों और माशरों के दरमियान अच्छे बाहमी ताल्लुकात का और अदम बर्दाश्त का। तो आइए शामिल हो जाएं मुस्बत सोच के इस सफ़र में। देखिए प्रोग्राम नुक्ता नज़र उवैस इकबाल के साथ सिर्फ जियो टीवी पर।
नाज़रीन वेलकम बैक, बहुत शुक्रिया ब्रेक के बाद भी आप हमारे साथ रहे। आज हम बात कर रहे हैं नेशनल ज़कात फाउंडेशन जो इनिशिएटिव 2013 में शुरू किया गया, आज माशाल्लाह 2021 जब क्लोज होने जा रहा है तो 7 से 8 मिलियन डॉलर्स जो है वो यहाँ पे कलेक्ट किए जाते हैं और एक ही गोल है कि जिस सोसाइटी में हम रहते हैं इसी सोसाइटी में अपना इम्पैक्ट क्रिएट किया जाए और यहाँ के जो लोग हैं जो परेशान हैं, मुसलमान हैं, जिनको मुश्किलात का जो शिकार हैं, उनको किस तरह से हेल्प किया जाए। शुएब साहब, आप ब्रेक पे जाने से पहले एप्लीकेशन प्रोसेस के हवाले से बता रहे थे, सिंपल टर्म्स में थोड़ा सा दोहरा दीजिए कि अगर किसी को ज़रूरत है तो कोई ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस है या आपके ऑफिस उनको आना पड़ेगा? एब्सोल्युटली हमारी ऑनलाइन प्रोसेस है, हमारी वेबसाइट को नोट डाउन कर लीजिए nzfcanada.com, nzfcanada.com। और यहाँ बहुत सिंपल हमने प्रोसेस बनाया है कि आपके सामने तमाम रिसोर्सेज मौजूद हैं। एज ए ज़कात डोनर आप लर्न कर सकते हैं कि मैं किस तरह से ज़कात कैलकुलेट करूं। अक्सर और बेशतर ये होता है कि ओवरवेलमिंग हो जाता है, लोगों को ये लगता है अरे मैं ज़कात कैसे, मेरे स्टॉक्स हैं, मेरे क्रिप्टो हैं, मेरे प्रॉपर्टीज़ हैं, माशाल्लाह से प्रॉपर्टीज नई चीज़ें आ रही हैं, मैं किस तरह से इनके ऊपर ज़कात कैलकुलेट करूं। तो हमारी पूरा एक स्पेशल एरिया है विद इन द वेबसाइट जहाँ लर्निंग आप कह लें उनकी हो सकती है। साथ में हम उनके लिए ये भी हेल्प करते हैं फॉर देम टू हमारे साथ 1-on-1 कंसल्टेशन भी कर सकें, ऑल फ्री ऑफ चार्ज, किस तरह ज़कात कैलकुलेशन होगी। तो ये होगी ज़कात की जो डोनर्स हैं, जो ज़कात के रिसिपिएंट्स हैं या जो ज़कात सीख करना चाहते हैं, तो बिल्कुल वहाँ अप्लाई का बटन मौजूद है, तो वो अप्लाई करें और वहाँ तमाम उनके लिए एक फॉर्म मौजूद होगा जो वो फिलअप कर सकते हैं और कॉन्टैक्ट एड्रेसेस। कितने दिनों में आप लोग रिस्पॉन्ड करते हैं? तकरीबन विद इन 48 बिजनेस आवर्स। 48 2 से 3 दिनों के अंदर आपका इनिशियल रिस्पॉन्स चला जाएगा, उसके बाद एक प्रोसेस से वो गुजरेंगे और अगर वो गुजर गए तो दे विल स्टार्ट रिसीविंग द मनी। उसकी कोई लिमिट है? सो एक्सीलेंट क्वेश्चन। तो क्योंकि हम रजिस्टर्ड CRA रजिस्टर्ड चैरिटी भी हैं, तो हमारी कोशिश यही होती है कि हर चीज़ की ट्रांसपेरेंसी हो और पेपर ट्रेल भी हो। ठीक है। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जो ज़कात के बेनिफिशरीज़ हैं या सीकर्स हैं, वो उन्होंने कांटेक्ट किया विद इन 48 बिजनेस आवर्स, 2 से 3 दिन में हमारे डेडिकेटेड केस वर्कर्स उनसे रब्ता करते हैं। एंड मल्टीलिंगुअल टीम है हमारी अल्हम्दुलिल्लाह, जो पंजाबी, इंग्लिश, सोमाली, स्वाहिली, फ्रेंच ये सब ज़बानें बोलते हैं। सो वो फिर रब्ता करते हैं, डिस्कशन होती है, पहले एक्सट्रीमली कॉन्फिडेंशियल होती है उनकी फ़ाइल, फिर एक जो आपने क्योंकि प्रोसेस पूछी थी, तो फिर उनकी जो केस वर्कर सुपरवाइज़र होता है तो उनके साथ बैठ के उनका मशवरा शूरा भी होता है कि किस तरह से इनको कौन सी हेल्प देनी चाहिए। अच्छा, और जब उनको हेल्प देने की जब बात आती है तो फिर हम कैश में डील नहीं करते। तो मिसाल के तौर पे किसी को तकलीफ़ है फूड इनसिक्योरिटी की, ठीक है, या किराए की, तो फिर हमें इन टच करें विथ देयर लैंडलॉर्ड लैंडलेडी, ठीक है, जिनको यूटिलिटी बिल्स अगर नहीं पे कर पा रहे हैं तो उनके यूटिलिटी बिल्स फिर हम डायरेक्टली पे करते हैं ऑन देयर बिहाफ। और जिनको ग्रोसरीज अगर चाहिए तो फिर गिफ्ट कार्ड्स होते हैं जो मेजर रिटेलर्स हैं हमारे, बल्कि केस वर्कर्स माशाल्लाह, क्योंकि DNA में नेशनल ज़कात फाउंडेशन एज एन ऑर्गेनाइजेशन, उसके अंदर सर्विंग एक पैशन है और दूसरी चीज़ एहसान के साथ कि एक्सेलेंस के साथ। तो हमारे केस वर्कर्स बल्कि ये भी चेक करते हैं कि कहाँ ये बेनिफिशरीज इनकी रिहाइश है और कौन से ग्रोसरी स्टोर, सुपर स्टोर्स इनके नियर बाय हैं, तो उनके फिर गिफ्ट कार्ड्स इनको दिए जाते हैं। बिल्कुल ठीक है, तो ये तो हो गया प्रोसेस। जैद साहब, आप मुझे ये बताएं कि आपका गोल है लोकली ज़कात को स्पेंड करना, तो हम बात करते हैं कोलैबोरेट वर्सेस कम्पीट, ठीक है। तो अब बहुत सारी चैरिटीज़ यहाँ मौजूद हैं, बहुत सारे अच्छे इदारे मौजूद हैं जो लोकल भी काम कर रहे हैं, इंटरनेशनल भी काम कर रहे हैं। तो आप लोग कम्पीट करते हैं या आप लोग कोलैबोरेट करते हैं? व्हाट्स योर स्ट्रैटेजी? मेरे ख्याल से दोनों में एक किस्म का बैलेंस होता है, क्योंकि हम जिस तरह का हम काम करते हैं ऑटोमेटिकली वो कंपटीशन तो आ जाता है उसके अंदर, काम के अंदर, एंड में जो है पैसा तो उतना ही है सोसाइटी में जितना है, एवरीबडी इज आफ्टर द सेम वॉलेट। एग्जैक्टली जी। तो उस लिहाज से तो द कंपटीशन तो होता ही है, लेकिन अप्रोच हमारी ये होती है कि हम उन इंस्टीट्यूशंस के साथ काम करें जिनका ऑलरेडी रीजनली जो है उनके अपनी कम्युनिटी में उनका जो है इंफ्रास्ट्रक्चर है, ऑलरेडी उन्होंने जो इरादे बने हुए हैं, जिनका काम जारी है, कई सालों से जारी है। तो उनको हम किस तरह एम्पावर करें ताकि वो हमारे पॉलिसीज़ और हमारे मैंडेट्स को लेके अपनी लोकेलिटी में ले आए
اور وہ ان لوگوں کو سرو کریں جو ان کو آلریڈی سرو کر رہے ہیں. Right. تو ایک یہ ہماری اپروچ ہے کہ ہم ایک سائلو میں نہیں کام کرنا چاہتے. ہم الگ نہیں ہیں پوری سوسائٹی سے, ہم سوسائٹی کے اندر ہیں, اور ہم نے دوسرے آرگنائزیشن سے سیکھنا بھی ہے اور ان کے ساتھ کام کرنے کی کوشش کرنی ہے. وہ اس لیے کہ زکوٰۃ کا پورا مقصد ہی یہی ہے کہ لوگوں کو جوڑنا ایک دوسرے کے ساتھ. یہ جو ریلیشن شپ ہے, جو رشتہ ہے, یہ زکوٰۃ جو ہے ایک بندے کو دوسرے بندے کے ساتھ جو ہے جوڑتا ہے. صلاح جو ہے وہ ہمارا رشتہ ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ, اور زکوٰۃ ہمارا رشتہ ہے باقی لوگوں معاشرے کے لیے. لیکن اس میں میں سمجھتا ہوں کہ شاید جو دیکھنے والے ہیں ان کے لیے ہم اور آسانی اگر کریٹ کر دیں کہ کوئی ایسی پرسنٹیج ہر کوئی اپنے اپنے حساب سے بنا لے کہ یار میں جو ہے نا کچھ پورشن تو جہاں رہتا ہوں وہاں دوں گا, چاہے وہ امریکہ سے دیکھنے والے ہیں, کینیڈا, یورپ سے, اور کچھ پورشن جو ہے وہ جس طرح انٹرنیشنلی اپنا کام کر رہے ہیں تو اس سے کیا ہوگا کہ کمپٹیشن کی فضا اپنی جگہ پہ رہے گی, لیکن جو ایک اچھا ماحول کولیبریشن کا بھی کریٹ ہو جائے گا کہ مجھے یہ میری سینس آف سیوک رسپانسبلٹی آ جائے کہ کچھ تو میرا فرض جہاں کما رہا ہوں وہاں کے لوگوں کو بھی دینا ہے. جی, اس پہ آپ لوگ ایگری کرتے ہیں اس طرح کے نہیں, بالکل صحیح بات ہے. ریونیو ڈراپ والی بات ہی ہے. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں, ایسی کوئی بات نہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے سب کچھ. تو اصل میں عام طور پہ جو بڑی چیریٹیز کو دیکھے جائیں, بڑی آرگنائزیشن, ان کو نام لینے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن آپ سمجھ سکتے ہیں ماشاء اللہ ان کا کام یہاں کینیڈا میں بھی ہے, ان کا انٹرنیشنل بھی کام بھی ہے, باہر بھی, اور جو ابراڈ کام ہے ان کا انٹرنیشنلی گلوبلی وہ بہت زیادہ ہے, ہیوج ہے. پرسنٹیج وائز اگر دیکھا جائے تو وہاں پہ بہت ضرورت ہے. یہاں پہ جو اورفن اسپانسر یتیموں کا کام ہو رہا ہے, جو پانی, فریش پانی کے جو ویلز اور فلٹریشن سسٹمز بنائے جا رہے ہیں, the list goes on نا. تو ہم کبھی کسی کو ایسا ہی نہیں کہیں گے کہ بھی آپ وہاں نہ پیسے بھیجیں. اگر کسی کا دل کہتا ہے کہ نہیں میری زکوٰۃ وہاں پہنچنی چاہیے, میرا صدقہ وہاں پہنچنا چاہیے, تو ضرور آپ دیں, لیکن ہم شاید اس بندے کو یا کچھ سکھا سکے کہ کس طریقے سے آپ نے زکوٰۃ, تو ہمارا بھی اس کے اندر کنٹریبیوشن آ گیا. بالکل, لیکن ایجوکیشن کے ایسپیکٹس آ گئے. بالکل ٹھیک ہے. میں چاہوں گا آخری جو چند منٹ ہمارے پاس ہے اس پہ ہم خاص طور پہ بات کریں نیشنل زکوٰۃ فاؤنڈیشن کا جو لوکل سارا فوکس ہے, اس میں مسلمانوں سے ہٹ کے اگر دیکھا جائے تو یہ انیشیٹو کس طرح سے مسلمانوں کی پروفائل کو امپروو کر رہا ہے, کس طرح سے دعویٰ اپرچونیٹی دے رہا ہے جب باری آتی نان مسلمس کی, یا کسی ہاسپٹل کو سپورٹ کرنے کی, اور بہت سارے کازز ہیں, اس میں آپ لوگ کیسے لیڈ کر رہے ہیں اور کیسے جو ہے وہ ہمیں ریپرزینٹ کر رہے ہیں؟ جی شعیب صاحب آپ اگر کووڈ-19 جب عروج پہ تھا, لاک ڈاؤنز, تو نیشنل زکوٰۃ فاؤنڈیشن نے لیڈ لی اور ایک اسپیشل انیشیٹو لانچ کیا, کووڈ-19 ہارڈشپ فنڈ. تو اس میں نان مسلمس کو بھی ہم نے کمپلیٹلی یہ اوپن تھا کہ ناٹ جسٹ مسلمس بٹ فار نان مسلمس آلسو, کہ وہ بھی اس میں اپلائی کر سکیں اور ان کو بھی کچھ جو ہیلپ ہے, اسسٹنس وہ حاصل ہو سکے, دی جا سکے. جی بالکل, اینڈ آپ کی بات بالکل صحیح ہے. فیو منتھس اگو ہمیں اپروچ کیا تھا ایک اور ٹی وی چینل نے جو ہمارے ہیڈ آفس کے اوپر آئے تھے, اینڈ دین انہوں نے وہ ایک اور مذہب سے ان کا تعلق تھا, اور وہ یہی جاننا چاہ رہے تھے کہ آپ گراس روٹس لیول کے اوپر کینیڈین سوسائٹی میں ایک پازیٹیو امپیکٹ آپ کریٹ کر رہے ہیں, تو آپ کا کیا کام ہے. تو میں سمجھتا ہوں بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ ایز مسلمز ہم نے یہ بھی ان کو دکھانا ہے معاشرے کو کہ اسلام سکھاتا ہے بلکہ کہ ہمدردی اور انسانیت, اور ہم یہاں ہیں ٹو ہیلپ آؤٹ. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہمارا فوکس, کیونکہ زکوٰۃ جو ہے بہت ہی ایک فوکسڈ وہ فنڈ ہے جو مسلمانوں کے لیے ہی ہے, اس لیے ہمارے پاس صدقہ بھی آتا ہے اور پھر جو کچھ گرانٹس بھی ہوتے ہیں, تو ان کے تھرو ہم پھر نان مسلمس کو بھی سرو کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. زید صاحب اینڈ میں آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں, بس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ زکوٰۃ سے جو ہے ہماری جرنی شروع ہوتی ہے. یہ جو گیونگ ہوتی ہے نا, جو گیونگ نیچر آف آلٹروازم یا فلانتھروپی, جو بھی آپ اس کو کہہ لیں, وہ زکوٰۃ سے شروع ہوتی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اس لیے فرض بنایا ہے, مجھے جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ اس کو فرض اس لیے بنایا ہے تاکہ ہم دینا شروع تو کریں, ذمہ داری کی وجہ سے ہم اس کو دینا شروع کریں. اس کے بعد جتنا آپ صدقہ دیں اس پہ کوئی لمٹ نہیں ہے, لیکن سب کی ہیبٹ میں ڈال دیا گیا. جی, سب کے ہیبٹ میں ڈال دیا کہ ہر سال آپ نے دینا ہے تاکہ آپ اس کے عادی ہو جائیں. یس. پھر آپ جب آپ کی زکوٰۃ پوری ہو بھی گئی ہے
تو آپ کے اندر وہ ایک برننگ ڈیزائر ہو کہ بھی میں نے اس سے اور بھی کیا زیادہ کر کرنا سکتا ہے، ہوں۔ اس سے بھی زیادہ میں نے کرنا ہے، تو زکوٰۃ پہ آپ صرف رک نہ جائیں، آپ اس سے بھی زیادہ کر سکتے ہیں، ہم سارے مل کے اس سے بھی زیادہ کر سکتے ہیں اور ہمیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کی یہ سنت یہ ہے۔ بالکل، بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا۔ دیکھیے وقت بڑی تیزی سے گزر جاتا ہے اور ہماری بھی کوشش یہ تھی کہ جتنا ٹو دا پوائنٹ ہوتے ہوئے ہم جو ہے وہ عوام تک اس انفارمیشن کو پہنچا پائیں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کی بھی کوششوں کو قبول فرمائے اور ہماری بھی اس کاوش کو قبول فرمائے۔ ناظرین، یہ ہمارا آج پرپس تھا۔ نیشنل زکوٰۃ فاؤنڈیشن جو ادارہ کینیڈا میں جو ہے وہ یہاں سے ہی زکوٰۃ کلیکٹ کر کے یہیں کی سوسائٹی میں جو مسلمان جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی مشکل کو دور کرنے کا باعث بن رہا ہے۔ اگر آپ اوورسیز پروجیکٹس میں اپنے خاندان والوں کو جہاں کہیں بھی اپنی زکوٰۃ کو آپ لگاتے ہیں اس عمل کو بھی آپ جاری رکھیں، لیکن اپنی پریکٹس میں ایک پورشن ضرور بنا لیں کہ جس علاقے میں، جس شہر میں، جس ملک میں آپ رہتے ہیں وہاں پہ میں اور آپ کیا امپیکٹ کریٹ کر سکتے ہیں۔ اور زکوٰۃ نہ صرف مسلمانوں کے لیے، ایسے اداروں کے ذریعے جو ہے وہ بعض اوقات نان مسلمز کے لیے بھی جو ہے وہ استعمال کی جا سکتی ہے۔ امام بہتر جانتے ہیں، اسکالرز بہتر جانتے ہیں، لیکن بہت سارے ایسے ایونٹس اور انیشیٹوز ہوتے ہیں کہ جہاں پر ہم اس سے لیگیسی کریٹ کر سکتے ہیں اپنے لیے، مسلمانوں کے لیے، آئندہ آنے والی جنریشن کے لیے۔ ناظرین، اسی بات پہ میں اپنے آج کے اس پروگرام کا اختتام کروں گا۔ جو میں نے شروع میں کہا تھا کہ بزرگان دین نے فرمایا کہ نماز کا درجہ قول کا ہے اور زکوٰۃ اگر دی جائے گی تو قول سچا ثابت ہوگا۔ اس پہ غور کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔ دیکھیے ای آواز ٹی وی لائیو تمام آئی پی ٹی وی باکسز پر پاکستانی یا اردو سیکشن میں، یا ہماری ویب سائٹ وزٹ کیجیے eAwaz.com۔ کڑھائی کھانی ہو تو صرف کراچی کی، مسالوں سے بھری ہاٹ اینڈ اسپائسی سی، کباب ہو بہاری اور نہاری بھی، اف تو پھر مزہ آ جائے۔ کڑھائی پوائنٹ سب کو جانا ہے، کڑھائی پوائنٹ پہ ہی کھانا ہے۔ کڑھائی پوائنٹ بریانی آ جائے ہاتھ رکتے نہیں، بٹر چکن سے میرا دل بھرتا نہیں، لاہوری چلی اور گرم گرم نان، دل بولے برنگ اٹ آن۔ کڑھائی پوائنٹ سب کو جانا ہے، کڑھائی پوائنٹ پہ ہی کھانا ہے۔ کڑھائی پوائنٹ۔ Are you purchasing a new home, looking to get a new mortgage, or renewing your existing mortgage? Kamran Qureshi is here to guide you through the mortgage approval process to get you the lowest available rates in the market. Kamran specializes in residential mortgages for primary or investment properties, refinancing for debt consolidation, serving the community for 17 years. For best mortgage rates and trusted advice, call Kamran Qureshi today at 647-280-6663.